बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा गाजी एक और वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज 14 फरवरी है और आज 14 फरवरी के हवाले से मैं क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये वो दिन है जब टाकरा होना था इकरारुल हसन के दरमियान और शुभ शुभ सरकार, यानी जिसको हक खतीब भी कहते हैं, उसके माबैन। आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर खुसूसी तौर पर मज़हब का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ज़ाती फ़वाइद के लिए, सियासत के अंदर हो, कारोबार के अंदर हो। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने मज़हब ही को कारोबार बना लिया है, चाहे उनको मज़हब के बारे में कुछ भी पता ना हो, चाहे उनको इस्लाम के बारे में कुछ भी पता ना हो। और उन हज़रात में एक हक खतीब भी है। हक खतीब की वीडियोज़ मैंने सोशल मीडिया पर देखी, आप लोगों ने भी देखी होगी। वो जिस किस्म की हरकतों को किरामात कह रहे थे, मुझे हंसी आती थी, लोग उसका मजाक उड़ाते थे। लेकिन फिर भी उन्होंने खुद को वलीउल्लाह का टाइटल दिया था, वो मज़हब के पीछे छुपते थे। और उन्होंने एक कारोबार बना लिया था इस्लाम को, उन्होंने मज़हब को एक कारोबार बना लिया था, उसके ज़रिए उसकी कमाई हो रही थी। और लोग उसके साथ जो है उन्होंने एक आस्थाना भी बना लिया था अपने वहाँ पर, और सोशल मीडिया पर आकर वो कुछ लोगों का इलाज भी करते थे। उनके किसी की आंख से वो जंजीरें निकालते थे, किसी की मुंह से वो कीली निकालते थे। और जो जिन लोगों को उनके ऊपर यकीन था, जिनके पास मालूमात की कमी है, वो उन पर यकीन कर बैठे कि ये वाकई करामात है, ये बंदा वाकई वलीउल्लाह है। और इस तरह उसका कारोबार जो है वो चलता रहा। इकरारुल हसन साहब ने उसके हवाले से बात करना शुरू की, उसको कॉल आउट किया, कहा कि ये फ्रॉड है, ये धोखाधड़ी पर मबनी चीज़ें हैं और इन चीज़ों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, तसव्वुफ से कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर उसके बाद सोशल मीडिया पर एक हंगामा खड़ा हो गया। हक खतीब साहब जो है वो ये कहते रहे कि जी इकरारुल हसन साहब गलत है, और मैं जो कहता हूँ या मैं जो करता हूँ ये वाकई करामात है, और मैं सही इंसान हूँ, और मैं जो कर रहा हूँ वो सही है। लेकिन सबको पता था कि वो सही नहीं है। लेकिन फिर भी वो अब हमारा एक मिजाज बन गया है कि जब तक इस किस्म की बात ना हो, वरना इस पर नहीं होना चाहिए था। इकरारुल हसन ने इसके ऊपर वीडियो बनाई और लोगों को समझ लेना चाहिए था कि ये सारा जो है ये फ्रॉड है, इल्यूजन है, ये कोई करामात नहीं है, और वहीं पर वो मामला ख़त्म हो जाना चाहिए था। लेकिन फिर कुछ लोग बीच में आ गए, और क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, और अगर इकरारुल हसन साहब उनके पास ना चलते, नहीं जाते, तो लोग इकरारुल हसन की बात पर यकीन ना करते। और आज इकरारुल हसन साहब उनके पास गए, उनसे बात की, बात करने की कोशिश की। पहले तो उन पर हमला किया गया, धमकियाँ दी गई, उससे पहले कत्ल तक की धमकियाँ इकरारुल हसन साहब को मिली इस मामले में। लेकिन फिर भी वो पहुँच गए वहाँ पर, और मैं इस चीज़ की दाद देता हूँ इकरारुल हसन साहब को। उन्होंने बहुत सारे बदउनवानों को पकड़ा है, जो मिलावट करते हैं, जो मुख्तलिफ़ किस्म के 2 नंबर काम करते हैं। उन लोगों के खिलाफ इकरारुल हसन साहब ने बहुत कुछ किया है, और इसका ये जो काम करते हैं इकरारुल हसन साहब, ये उनका एहसान है हमारे माशरे के ऊपर, कि हमारे माशरे में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो हमारा सोचते हैं, जो इस किस्म के बदनवान अनासर को कॉल आउट करते हैं, लोगों को दिखाते हैं कि ये वो लोग हैं जो इस माशरे की तबाही का सबब बन रहे हैं। तो वो आज वहाँ पर गए, उनके आस्थाने पर वो तशरीफ़ ले गए, और जो इकरारुल हसन जो कह रहे थे कि जी अगर आप वाक़ई सच है, तो मैं कुछ मरीज़ों को लेकर आऊँगा, आप उनको ठीक करके दिखा दें, तो हम मान लेंगे कि आप वाक़ई वलीउल्लाह हैं, आप वाक़ई करामात दिखा रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा इकरारुल हसन साहब ने कि हम जब वहाँ पर आएँगे, तो कुछ आप कुरान मजीद की आयत सुनाइए, जो आप दावा करते हैं कि मुझे कुरान मजीद का भी पता है। इकरारुल हसन साहब ने कहा कि चूँकि आप जो है वो ख़त्म नबूवत के सिपाही भी बने फिरते हैं, तो हमें ख़त्म नबूवत के हवाले से भी कुछ बताइए। लेकिन इसमें उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। उन्होंने तो पहले अपने चेलों को आगे किया, जो वहाँ पर बैठे हैं, जो अकल से आरी लोग थे। वो इकरारुल हसन साहब के साथ बहस करते रहे, लड़ाई झगड़ा करते रहे, उनको जो है वो मारने की, उनके ऊपर तशद्दुद करने की धमकियाँ जो है वो देते रहे। वरना अगर ये वाक़ई लोग जो है उसको हक़ पर समझते, और ये अगर वाक़ई ये लोग जो खुद को कहते हैं कि हमने ये सब देखा है और हम तो हक़ परस्त हैं, तो फिर होने देते। अगर कोई बंदा जो है वो हक़ पर है, तो अगर कोई उसको आता है, उसको चैलेंज करता है, तो आप अपने जिस बंदे को हक़ पर मान रहे हैं उनसे कहे कि आपको ये बंदा चैलेंज करने आया है, अब आपका काम है कि आप उसको गलत साबित कर दें। लेकिन बजाय इसके कि वो इकरारुल हसन साहब की बात को सुनते, उसको समझने की कोशिश करते, और हक खतीब साहब को कहते कि वो आए इकरारुल हसन साहब के साथ बात करें, और ये सारी जो इकरारुल हसन साहब जो कह रहा है, जो बकौल उनके गलत हैं, वो सारा पाकिस्तान जो है उसको पता चल जाएगा कि इकरारुल हसन साहब गलत कह रहे हैं। लेकिन ये सब करने के बजाय वो लड़ाई और झगड़े पर उतर आए, जिससे तो ये साबित नहीं हुआ कि वो सही है, लेकिन ये ज़रूर साबित हुआ, और जो वैसे साबित करने की ज़रूरत भी नहीं थी, लेकिन ये ज़रूर साबित हुआ कि ये बंदा जो है ये फ्रॉड ही है। उसको तो ना कुरान मजीद की आयत के बारे में कुछ पता था। वो वहाँ पर आए इकरारुल हसन साहब के सामने, उन्होंने एक आयत तक नहीं कही। अ, मैं समझता हूँ कि इस किस्म के लोग जो मज़हब का इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, इस्तेहसाल करने की कोशिश करते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। एक तो पहला काम उलमाए हक़ का है कि वो आगे आए, इस किस्म के लोगों को एक्सपोज़ करें, आवाम को एजुकेट करें,
کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ کرامات نہیں ہے۔ آپ نے خود کو اپڈیٹڈ رکھنا ہے، عوام کو بھی چاہیے کہ وہ معلومات حاصل کرے۔ جب بھی کوئی ایسا بندہ جو ڈونگ رچاتا ہے، جو مذہب کا لبادہ پہنتا ہے، جو مذہب کے لبادے میں کاروبار کرتا ہے، اس کو انہوں نے ایک پروفیشن بنا لیا ہے، کرامات کہہ کر ان چیزوں کو، جو ایلوژن ہے۔ اور جس طرح اقرار الحسن صاحب نے کہا تھا کہ ایلوژن کے ذریعے تو جو اسٹیچو آف لبرٹی ہے اس کو بھی غائب کر دیا گیا تھا، لیکن بندے نے مان لیا تھا کہ یہ ایلوژن ہی ہے۔ لیکن اس صاحب نے اس چیز کو کرامات اور تصوف کی آڑ میں وہ لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ اگر واقعی کوئی کچھ گستاخی ہے تو یہ چیز گستاخی ہے کہ اسلام کا اور مذہب کا اس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے، تو جو حق پرست علماء ہے ان کو آگے آنا چاہیے۔ نہ صرف یہ کہ ان لوگوں کو روکنا چاہیے، بلکہ عوام کو بھی ایجوکیٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ اس قسم کی پروپیگنڈوں میں نہ پڑیں۔ اس کے بعد کام حکومت پاکستان کا بھی ہے۔ ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ملک اسلامی ملک ہے، یہاں پر اسلام کی اقدار کے تحفظ ہوگی۔ تو اگر کوئی اس طرح سے اسلام کو بدنام کر رہا ہے تو ان کو روکنا بھی حکومت کا کام ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ڈارک ایجز تھے یورپ کے اندر تو وہاں پر بھی اس قسم کے لوگ یہی کام کرتے تھے، لوگوں سے پیسے لیتے تھے، جنت کے ٹکٹیں بانٹ لیا کرتے تھے، لوگوں کی گناہ معاف کروا دیتے تھے۔ اور اگر اس قسم کا کاروبار چلتا رہا اسلام کے نام پر تو ویسے ہی شروع بھی ہوا ہے کہ وہاں پر کسی نے نیکیاں جو ہے وہ بیچنی شروع کر دی تھی، یہ بھی شروع ہو جائے گا، وہی چیز ہی شروع ہو جائے گی اگر ہم نے اس قسم کے کاموں کو روکا نہیں۔ تو یہ اٹس ہائی ٹائم فار اس فار اور گورنمنٹ کہ اس قسم کی چیزوں کو، اس قسم کے لوگوں کا راستہ روکے۔ علماء کا کام بھی یہی ہے، ان کو بھی کرنا چاہیے کہ وہ عوام کو ایجوکیٹ کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ ہیں جو مسلمان خود کو سمجھتے ہیں ان کے پاس کم از کم اتنی معلومات ہونی چاہیے کہ کوئی ان کو اسلام کے نام پر اس طرح کا دھوکہ نہ دے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پر جا کر دیکھیے، اس قسم کی میجک ٹرکس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی بندہ یہ چیز کر سکتا ہے کہ وہ اپنے کان سے جو ہے وہ چین نکال سکتا ہے، منہ سے جو ہے لے نکال سکتا ہے اپنی منہ سے۔ تو آپ جا کر دیکھیے، مختلف قسم کے کرتب ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر انسان کو یقین نہیں آتا کہ واقعی وہ ہوتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، اگر حق خطیب صاحب کو میں ویسے ایک مشورہ دوں گا کہ آپ یہ ساری چیزیں کریں، ایلوژن کے نام پر کریں، یوٹیوب پر اپلوڈ کریں، وہاں پر پھر بھی آپ کو پیسے مل جایا کریں گے، جو آپ بے روزگار نہیں ہوں گے۔ لیکن اس طرح جب آپ اسلام کا نام استعمال کریں گے، مذہب کا نام استعمال کریں گے، مذہب کو بدنام کریں گے، اب کون وہ بندہ جو لیٹ سپوز فرض کر لیتے ہیں کہ کوئی بندہ ہے جو مسلمان نہیں ہے، وہ مسلمان ہونا چاہتا ہے اور وہ اس کے سامنے آتا ہے اور یہ اسلام کے نام پر یہ چیزیں جو ہے وہ اس کو بیچ رہا ہوتا ہے، اس کو دکھا رہا ہوتا ہے، تو کون یقین کرے گا؟ یہ کرامات تو نہیں ہے نا۔ تو یہ علماء کا کام ہے کہ وہ اس قسم کے لوگوں کو روکے، اور یہ حکومت کا بھی کام ہے کہ وہ اس قسم کے لوگوں کو روکے۔ لیکن جب تک وہ بیدار ہوتے ہیں، جب تک اقرار الحسن بھائی کے لیے ہم دعا گو ہے کہ وہ زندہ رہے، اس قسم کے لوگوں کو ایکسپوز کرتا رہے۔ انہوں نے بہت بہترین کام کیا ہے اور ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اپریشیٹ کریں۔ اقرار الحسن صاحب، میں اس ویڈیو کی وساطت سے میں دعا کروں گا، جینوئنلی دل سے میری دعا ہے کہ آپ کو اللہ اس کا اجر دے، جو کام آپ نے کیا ہے۔ آپ یہ سب کچھ اسلام کے لیے کر رہے ہیں، مسلمانوں کو بچا رہے ہیں، اور یہ بہت بڑا کام ہے، یہ ایک بہت بڑا مشن ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو بہت ساری دعائیں ہیں آپ کے لیے ہماری طرف سے، ہم دعا گو رہیں گے کہ آپ کو اللہ مزید توفیق دے۔ اور آخر میں پھر سے یہ بات کہوں گا کہ ہم عوام کو چاہیے کہ ہمیں اتنی انفارمیشن حاصل کرنی چاہیے، اتنی معلومات حاصل کرنی چاہیے، بطور مسلمان یہ ہمارا فرض بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کہا تھا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ تو ہمیں اتنا علم ہونا چاہیے کہ کوئی ہمیں اسلام کے نام پر، ہماری دین کے نام پر دھوکہ نہ دے۔ اس قسم کے لوگ جو فراڈ کرتے ہیں، جو دھوکہ دیتے ہیں اور اسلام کو استعمال کرتے ہیں اپنے ذاتی فائدوں کے خاطر، تاکہ اس قسم کے لوگوں کا راستہ روکا جا سکے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔